सब्सक्राइब करें हमारे अब्दुल रहमान ऑफिशियल वज़ाइफ चैनल को। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज का हमारे माशरे का दिल दहला देने वाला वाक़या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियाँ बीवी में तल्ख कलामी हुई। कोई घरेलू वजह थी जो हर घर में हर रोज़ होती रहती है। दोनों का एक बेटा भी था। साबिर ने अपनी बीवी जोया को गाली दी, तुमसे जब से शादी हुई है मेरी ज़िंदगी जहन्नुम हो गई है। जोया भी चिल्लाकर बोली, तुमने मुझे इतना दर्द दिया है, मैं अब दुआ करती हूँ मुझे मौत आ जाए। अब तुम्हारे साथ एक सांस भी मैं नहीं ले सकती। झगड़ा किसी बड़ी बात पे नहीं था। 4 साल का बेटा माँ बाप को झगड़ते देख रहा था। बेटा बहुत परेशान था, कभी माँ बाप का हाथ पकड़ता तो कभी बाप का। बाप से जब बर्दाश्त न हुआ तो उठाया डंडा और जोया को मारना शुरू कर दिया। जोया चीखने चिल्लाने लगी। चीखों की आवाज़ सुनकर अहले मोहल्ला आ गए। उन्होंने आकर जोया को छुड़वाया। जोया के सर से खून बह रहा था। बेटा डरा सहमा दरवाजे के पीछे छुपा हुआ था। साबिर ने चिल्लाकर कहा, मैं तुमको तलाक देता हूँ, और जोया बेटे को लिए मायके आ गई। बेटा था कि उसके दिल में एक अजीब सा डर घर चुका था। वो सबसे डरने लगा था। 4 साल का बेटा वो अम्मी की गोद में लेटा हुआ था। अम्मी का दुपट्टा मुंह पे ओढ़े सो जाता, माँ से एक पल के लिए भी जुदा न होता। इधर बाप ने कोर्ट में किसी केस दर्ज कर दिया था कि मैं बेटा अपने पास रखूंगा। कोर्ट से आई खत मौसूल हुआ। जोया के भाई ने खत पढ़ा, बताया साबिर ने बेटे को अपने पास रखने के लिए केस दायर किया है। अगले हफ्ते सुनवाई है। बेटा माँ के पल्लू से लगा हुआ, अम्मी बाबा क्या कहते हैं। बेटा अब 6 साल का हो चुका था। माँ ने बताया, कुछ नहीं बेटा, माँ बाप को जुदा हुए 2 साल गुजर गए थे। लेकिन बेटा आज भी जब वो झगड़ा याद करता तो वो बुखार में मुब्तला हो जाता। पहली सुनवाई थी। साबिर का वकील काफ़ी बड़ा वकील था। केस साबिर के हक में जा रहा था। जोया महसूस कर रही थी, मैं बेटे को हार जाऊंगी। जोया घर आई। बेटा अजान माँ से कहने लगा, हम क्यों अब्बू के पास जाते हैं। वहाँ अब्बू मुझे कह रहे थे तेरी अम्मी गंदी है, उसके पास ना रहो। बेटे ने माँ का मुंह चूमा, हल्का सा मुस्कुराया, मेरी अम्मी सोहनी है, गंदी नहीं है, पापा गंदे हैं। माँ की आंख से आंसू बहने लगे। बेटा जो अभी 6 साल का था अपने नन्हे हाथों से माँ के आंसू साफ करने लगा। मामा क्यों रो रही हैं, मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा। बेटा माँ की गोद में लेट गया। इतने में जोया का भाई आया। जोया की तरफ देखकर बोला, हम केस हार जाएंगे, अजान को उसके बाप के हवाले करना पड़ेगा, उसका वकील बहुत बड़ा वकील है। जोया खामोश हो गई। बेटे का मुंह चूमने लगी, कभी पाँव चूमती, कभी हाथ, कभी सर। अजान सोया हुआ था। जोया ने ज़ोर से सीने से लगाया और रात भर रोती रही। अजान ने दुकान से आइसक्रीम ली और फ्रिज में रखी। नानी से कहने लगा, नानू मैं आकर खाऊंगा। माँ ने अजान के चेहरे को हाथों में भरा और आहिस्ता से बोली, अजान बेटा मामा साथ ना भी हुई तो खाना टाइम पे खाया करना, जिद ना किया करना और दुकान की गंदी चीज़ें ना खाया करना, रोज़ दांत को ब्रश किया करना, मामा तुमको रोज़ देखा करेंगी। यहाँ से बेटा नहीं समझ पा रहा था मामा ऐसी बातें क्यों कर रही हैं। माँ ने हाथ पांव चूमे। आज फाइनल सुनवाई थी। अदालत में जोया बेटे को गोद में लिए बैठी हुई थी। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। ख्याल यही था, काश मैं बर्दाश्त कर लेती, आज बेटे से जुदा न होती, बेटे की खातिर खामोश रहती। इधर का कार्रवाई शुरू हुई। जज साहब ने लिखा, फैसला सुनाया। तमाम दलील सुनने के बाद हम इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि बेटा अपने बाप के साथ रहेगा। फैसला सुनते ही माँ का कलेजा फट गया। माँ बेहोश होकर गिर गई। बाप आगे बढ़ा, बेटे को उठा लिया।
بیٹا باپ کے پاس نہیں جانا چاہتا تھا۔ بیٹا چیخ چیخ کر رونے لگا، مجھے ماما پاس جانا ہے، مجھے ماما پاس جانا ہے، چھوڑو مجھے۔ زویا کو ہوش آیا، ننگے پاؤں دوڑتے ہوئے صابر کے پاس گئی، اس کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بھیک مانگنے لگی، صرف ایک بار مجھے میرے بیٹے کو سینے سے لگا لینے دو۔ لیکن وکیل نے پولیس والے سے کہا، اس عورت کو ہٹاؤ یہاں سے۔ ماں بلک بلک کر رونے لگی، بیٹا تڑپ رہا تھا۔ وکیل مسکرا کر صابر سے کہنے لگا، مبارک ہو جناب، آپ کیس جیت گئے۔ صابر نے طے کردہ رقم وکیل کو دی اور چل دیا۔ بیٹا ماں کی جدائی میں روتا چیختا، اسے باپ کا گھر جیل لگنے لگا۔ ماں کی شادی کسی اور سے ہو گئی، باپ نے بھی دوسری شادی کر لی۔ وقت گزرنے لگا، ماں اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی، باپ اپنی نئی بیوی کے ساتھ۔ اذان زندہ لاش بن کر جینے لگا۔ اذان کا نہ کوئی قصور تھا، نہ کوئی جرم تھا، کوئی گناہ نہ تھا۔ کون سے گناہ کی سزا اس نے پائی تھی؟ اذان نے نہ اسکول پڑھ سکا، نہ زندگی میں کوئی مقام حاصل کر سکا۔ بالآخر باپ نے ایک ہوٹل پہ برتن دھونے پہ لگا دیا۔ میں آپ سب سے پوچھتی ہوں، کیا قصور ہوتا ہے ایسی اولاد کا؟ آپ میں اتنی برداشت نہیں ہوتی کہ ایک دوسرے کی غلطیوں کو معاف کر دیا جائے؟ صبر ختم ہو چکا ہے، کتوں کی مانند لڑتے ہو، ایک دوسرے پہ الزام لگاتے ہو۔ میں دونوں میاں بیوی کی بات سن کر تم دونوں کی نفرت تمہاری اولاد کو کھا جاتی ہے اور اس کو بھی قاتل کا نام دیتا ہے۔ پہلی شادی میں ایک دوسرے کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو برداشت نہیں کرتے ہو اور دوسری شادی میں بڑی سے بڑی بات پہ کمپرومائز کر لیتے ہو۔ نہ جانے آج بھی کتنے بچے ماں باپ کی زہر آلود نفرت پہ قربان ہو رہے ہوں گے، جو بے گناہ برباد کر دیے جائیں گے۔ آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں، ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھیں، ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ شادی کے بعد میاں بیوی کی سوچ کا ملنا ضروری نہیں ہے، کیونکہ آپ لوگ دو الگ الگ انسان ہیں، الگ سوچ ہے، الگ خواہشات ہیں۔ نکاح کا مقصد ہی دو الگ انسانوں کو یکجان کرنا ہے۔ طلاق ہی ہر مسئلے کا حل نہیں ہے۔ آخر کار دوسری شادی ناکام کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ تو میں آپ کو بتاتی ہوں۔ آپ کو دوسری شادی اس لیے ناکام نہیں ہوتی کہ اس وقت ہم صبر کرنا سیکھ جاتے ہیں، برداشت کرنا سیکھ جاتے ہیں، ایک دوسرے کی غلطی کو اگنور کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اگر ایسا پہلی شادی میں کیا ہو تو اولاد خاک نہ ہو۔ میری تحریر پڑھ کر اگر کسی نے اپنی اولاد کو خاک ہونے سے بچا لیا تو میرا مقصد مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ یا اللہ ہم سب کو خیر بانٹنے والا بنا دے، آمین آمین ثم آمین۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ انسانیت کا بھلا ہو سکے۔ صدقہ جاریہ کے طور پر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔